अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आया हूँ 6 किलो वाट का ये फ्रोनस का इन्वर्टर लगा हुआ है। इसके साथ 4 बैटरीज लगी हुई हैं, बनी हुई बैटरीज, और इन्होंने 250 वाट के 10 पैनल्स लगाए हुए हैं। तो इनका बैटरी बैकअप का इशू आ रहा है दोस्तों। ये इन्होंने इन्वर्टर के साथ बैटरियाँ लगाई हुई हैं। तो ये 23 प्लेट की बनी हुई बैटरियाँ साका कंपनी की हैं, लेकिन ये रिपेयर शुदा बैटरियाँ हैं। तो रिपेयर शुदा बैटरियाँ अगर वापडा पे चार्जिंग करवाते हैं तो बहुत बुरी हैं, अगर फ्री में चार्जिंग करवा रहे हैं तो फिर गुजारा करती हैं, क्योंकि वापडा से चार्जिंग इनकी स्टॉप नहीं होती। और ये देखें गाइस, इन्होंने कोई इनपुट आउटपुट में ब्रेकर नहीं लगाया हुआ और डायरेक्ट ही इसके अंदर जा रही हैं। इसमें हमेशा इनपुट में वोल्टेज प्रोटेक्शन और आउटपुट में एम्पेयर प्रोटेक्शन लगानी चाहिए, इंतहाई ज़रूरी है आपके इन्वर्टर के लिए। और ये इन्होंने बैटरी की वायर्स माशाल्लाह काफ़ी मोटी लगाई हुई हैं, लेकिन फिर भी ये हीट अप हो रही हैं। तो इसके अंदर इनको चाहिए कि एक ब्रेकर इंस्टॉल करें 150 एम्पेयर का। इस इन्वर्टर के साथ 150 एम्पेयर का एक ब्रेकर लगना चाहिए। और ये इन्होंने यहाँ पे सोलर की पीवी लगाई हुई है, तो इसके साथ भी ब्रेकर होना चाहिए। ये ब्रेकर नहीं, इन्होंने डायरेक्ट लगाई हुई हैं। अगर अंदर कोई शॉर्ट सर्किट होता है, इसका एम्पीडी शॉर्ट होता है, तो फिर ये सोलर का करंट जो है वापस जाएगा, प्लेटों को जला देगा और आपकी 3-4 लाख की सोलर प्लेट्स ख़राब हो सकती हैं। अब देखते हैं इनकी जो सेटिंग क्या है। इन्होंने जो इनकी बैटरी अब 2 एम्पेयर से चार्ज हो रही है, ये बैटरी की चार्जिंग एम्पेयर है। और ये 714 वाट का इनका लोड घर का चल रहा है और 51 वोल्ट पे इस टाइम बैटरी 51.6 और 1.0 किलोवाट 1 किलोवाट इनकी पावर जनरेशन है। और पीवी को वोल्टेज जो आ रहे हैं 256 वोल्ट डीसी वोल्टेज आ रहे हैं। और ये आउटपुट के वोल्टेज होते हैं ये वाले 228 230, और साथ ये 50 हर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी है आउटपुट। और ये इनपुट के वोल्टेज यहाँ पे वापडा इन्होंने ब्रेकर के ज़रिए ऑफ़ की हुई है। चूँकि इनके इन्वर्टर की सेटिंग ठीक नहीं है, इन्होंने इलेक्ट्रीशियन से फ़िट करवाया था, वो हमारे इलेक्ट्रीशियन भाई फ़िट करके वैसे ही चले गए हैं, उन्होंने इसकी कोई प्रोग्रामिंग सेट नहीं की। तो आइए देखते हैं इसकी सेटिंग क्या है। दोस्तों, नंबर 1 पे इन्होंने USB रखा हुआ है, यानी यूटिलिटी फर्स्ट मोड है। इनका आउटपुट सोर्स प्रायोरिटी का मोड यूटिलिटी है, यानी कि अगर ब्रेकर ऑन रखेंगे ये वापडा का तो सबसे पहले यूटिलिटी चलेगी, उसके बाद सोलर, यानी कि इसके ऊपर रखने का बहुत ज़्यादा नुकसान है। इसको हम चेंज करेंगे USB की बजाय, यहाँ पे हम SBU मोड सेलेक्ट करेंगे और सेव कर देंगे। और नंबर 2 के ऊपर हम देखेंगे तो इन्होंने 100 एम्पेयर सोलर से रखे हुए हैं चार्जिंग के, तो ये भी गलत है। ये 60 एम्पेयर से ज़्यादा नहीं रखने चाहिए। बहरहाल तो इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि अभी 100 ही रहने दें, क्योंकि लोड शेडिंग का इशू है और लोड भी काफ़ी ज़्यादा होता है इनका। इसके बाद जी 3 नंबर की सेटिंग। तो जनाब 3 नंबर पे इन्होंने UPS मोड सेलेक्ट किया हुआ है। और 5 नंबर पे बैटरी टाइप है एजियन बैटरी टाइप। और एजियन पे अगर आप सादा बैटरीज यूज़ कर रहे हैं, लेड एसिड बैटरीज, तो फिर एजियन के ऊपर सेटिंग बिल्कुल ठीक है। इसकी बल्क चार्ज वोल्टेज और फ्लोट चार्ज वोल्टेज की सेटिंग सही होती है सादा बैटरी के लिए। और 6 नंबर पे इन्होंने इनेबल रखा हुआ है, 7 नंबर पे भी इन्होंने इनेबल रखा हुआ है, यानी कि अगर इन्वर्टर ओवरलोड या ओवर टेम्परेचर की वजह से अगर शट डाउन होता है तो खुद ब खुद ऑन हो जाएगा, जो कि इन्वर्टर के लिए बहुत ही ख़तरनाक है। इसको हमेशा डिसेबल के ऊपर रखना चाहिए। तो इसको मैं चेंज करके डिसेबल कर देता हूँ। LFT ये डिसेबल हो गया और ये सेटिंग सेव होगी। इसके बाद 7 नंबर यहाँ से हम इसको चेंज करेंगे और ये डिसेबल सेलेक्ट हो गया। इसके बाद ये 50 साइकिल फ्रीक्वेंसी है, ये हमेशा 50 साइकिल ही रखनी चाहिए। और 10 पे 230 वोल्टेज। कुछ लोगों ने 220 वोल्टेज सेलेक्ट किए होते हैं, ये इन्वर्टर के अपने वोल्टेज होते हैं जो इन्वर्टर जनरेट कर रहा होता है। तो ये 230 वोल्ट पे रखना चाहिए। 220 पे जो है वो वोल्टेज ड्रॉप कर देता है इन्वर्टर जब हैवी लोड चलता है, तो ख़ास तौर पे। और 11 नंबर पे वापडा से इन्होंने 20 एम्पेयर की चार्जिंग रखी हुई है। तो 20 एम्पेयर की चार्जिंग बहुत ज़्यादा है। ये बैटरी जो हैं ये 23 प्लेट हैं। एमरजेंसी में आपने रखने हो तो फिर तो ठीक है, अदरवाइज़ आप इसको 10 एम्पेयर करें। तो 10 एम्पेयर का ऊपर आपकी बैटरीज़ भी ख़राब नहीं होगी। बैटरीज़ देर से तो ज़रूर चार्ज होंगी, लेकिन आपकी बैटरीज़ जो हैं वो पानी ड्राई नहीं करेंगी, जल्दी उनका पानी खुश्क नहीं होता
اور 12 نمبر پہ 46 وولٹیج، یعنی 46 وولٹیج کے اوپر یہ شام کے ٹائم سٹاپ کر دے گا بیٹری کو یوز کرنا اور واپڈا کو آن کروا دے گا۔ 13 نمبر کا مطلب ہے 54، یعنی کہ بیٹری فل۔ جب بیٹری آپ کی فل ہو جائے گی تو پھر یہ واپڈا کو چھوڑ دے گا اور بیٹری موڈ کے اوپر شفٹ ہو جائے گا۔ دوستو اس کے بعد ہے 16 نمبر کی سیٹنگ، یہ انہوں نے SNU رکھی ہوئی ہے، یعنی کہ سولر اور یوٹیلٹی دونوں سے بیٹری چارج ہو دن کے ٹائم۔ تو اس کو ہم نے کر دینا CSO، یعنی کہ دن کو صرف سولر سے بیٹری چارج ہوگی اور رات کے ٹائم واپڈا سے ہوگی۔ اس کے بعد جو امپورٹنٹ سیٹنگ ہے اس میں یہ ہے جی 26 نمبر، یہ 56.4، یہ ان سادہ بیٹریوں کے لیے بالکل ایکوریٹ سیٹنگ ہے۔ اور 27 نمبر پہ ہے فلوٹ چارجنگ وولٹیج، یہ 54 وولٹیج کے اوپر ہے، یعنی کہ 54 وولٹیج تک اس کا ہمارا کٹ آف چارجنگ پوائنٹ ہے۔ اور 29 نمبر کے اوپر ہے بیٹری ڈسچارجنگ سٹاپ، یعنی کہ 40 وولٹیج کے اوپر جب ہماری بیٹری پہنچ جائے گی تو یہ آٹومیٹکلی جو ہے انورٹر جو ہے بند کروا دے گا، سارا کچھ شٹ ڈاؤن ہو جائے گا۔ اس کے بعد ایکولائزیشن کی 30 نمبر کے اوپر سیٹنگ ہے، تو اس میں یہ ساری سیٹنگ ایکولائزیشن کی ہے۔ 7 پہ انہوں نے HYD یعنی کہ ہائبرڈ موڈ کو آن کیا ہوا ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر نیٹ میٹرنگ یوز نہیں کر رہے تو پھر اس کو آف رکھنا چاہیے۔ چونکہ یہ نیٹ میٹرنگ یوز نہیں کر رہے تو ہم اس کو چینج کریں گے، 37 میں جو ویلیو ہے اس کو آف کر دیں گے تاکہ جو ایکسیسو انرجی ہے وہ گریڈ کو فیڈ نہ ہو۔ تو اس کے بعد دوستو یہ سارے سیٹنگ ہم نے کمپلیٹ کر لی ہے۔ اب ہم کیا کریں گے، ہم اس کے سولر پینلز کا کرنٹ چیک کریں گے، کیونکہ اب 2:30 بجے کا ٹائم ہے اور یہ پیک ٹائم تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم اندازہ لگائیں گے کہ ان کے سولر پینلز کتنی جنریشن دے رہے ہیں۔ تو ہم نے DC کلیمپ میٹر یوز کرنا ہے اس کے لیے، یونٹی، اور یہ دیکھیں 4 امپیئرز اپروکسیمیٹلی ہمیں مل رہے ہیں، 3.8 3.9۔ تو یہ اس حساب سے ٹھیک ہے کہ یہ 2:30 بجے کا ٹائم ہے، تو پیک ٹائم میں یہ میکسیمم ان کو 6 سے 7 امپیئر ملیں گے۔ دوستو جب بھی آپ نے امپیئرز چیک کرنے ہیں تو میکسیمم لوڈ ڈال کے PV کے امپیئرز لوڈ ڈالنے کے بعد چیک کرنے ہیں۔ تو بیٹری کے امپیئرز اس ٹائم 2 امپیئر ہیں۔ ان کے سولر پینلز جو ہیں وہ کافی پرانے ہیں، تقریباً 2-3 سال ہو چکے ہیں، تو ان کے اوپر کریکس بھی آ چکے ہیں۔ اب میں اوپر تو جا نہیں سکا جو آپ کو دکھاؤں، لیکن یہ وائرز بھی ان کی کافی موٹی ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ سوچ رہے ہیں کہ سولر پینلز جو ہیں وہ چینج کر لیں، لیکن میں نے ان کو مشورہ دیا سولر پینلز کا ایشو نہیں ہے، چینج کر بھی لیں گے تو پرابلم سالو نہیں ہوگی۔ اصل میں ان کی بیٹریاں بنی ہوئی ہیں، ریپیئر شدہ بیٹریاں جنہیں کہتے ہیں، تو یہ ان کے اندر پلیٹیں بھی ساری ڈلوائی ہوئی ہیں، انہوں نے پلس مائنس کی اور سارا کچھ کیا ہوا ہے، لیکن پھر بھی بیٹریاں کامیاب نہیں ہوئیں۔ چند مہینے پہلے ہی انہوں نے بیٹریاں چینج کی ہیں، لیکن پھر بھی بیٹریاں جو ہیں رزلٹ نہیں مل رہا، اور دوسرا انہوں نے انورٹر کی کیئر بھی نہیں کی ہوئی اور کوئی بلور وغیرہ نہیں لگاتے۔ دوستو انہوں نے مجھے بتایا کہ جب 11 بجے بھی یہ واٹر پمپ آن کروائیں، جو لال پمپ ان کے گھر میں لگا ہوا ہے جو 4 امپیئر کا کرنٹ لیتا ہے، تب بھی کہتے ہیں کہ جو ہے 11 بجے کے قریب بھی 04 کا ایرر آتا ہے لو بیٹری کا، اور ساتھ ہی سسٹم جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نا سولر پینلز چینج کریں گے، 545 واٹ کے لے کر لگائیں گے 8 عدد یا 6 عدد بیٹریوں کا۔ جب میں نے انہیں بولا کہ جی یہ چینج کریں، یہ پرانی بیٹریز جو ہیں اس کے ساتھ کامیاب نہیں ہیں، یہ نہ لگائیں، تو کہتے نہیں یہ تو کون بیٹریوں کے اتنے زیادہ پیسے بھرے ہیں اور یہ بیٹریاں سستی مل جاتی ہیں، ہم نے ساری ان کی پلیٹیں چینج کروائی ہیں، یہ بالکل بیسٹ ہیں بیٹریاں۔ لیکن دوستو ان کا اصل مسئلہ ہی ان بیٹریوں کا ہے، کیونکہ اب جب یہ چیک کروائیں گے گریوٹی تو ان کو پتہ لگ جائے گا سارا کچھ، کیونکہ اگر ان کی بیٹریاں صحیح ہوتی تو جیسے یہ ہیوی لوڈ دن کے ٹائم پیک ٹائم میں آن کرواتے ہیں، اگر سولر پینلز کی کیپیسٹی سے لوڈ زیادہ بڑھ جاتا ہے تو پھر بیٹریوں کو شیئر کروانا چاہیے، لوڈ بیٹریوں پہ آ جانا چاہیے، لیکن بیٹریوں کے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ جب لوڈ بیٹریوں پہ آتا ہے تو 04 کا ایرر آ جاتا ہے اور انورٹر جو ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ دوستو یہ ریپیئر شدہ بیٹریز جو ہیں کبھی بھی اپنے فلوٹ وولٹیج تک پوری چارج نہیں ہوتی ہیں، اور ساری رات واپڈا کے اوپر یہ چارجنگ ہوتی رہتی ہے، اور جس کی وجہ سے بل بھی